खेल के मैदान से की इस एडिशन में मैं हुमायूं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। जुमेरात को मिल रहे हैं हम, थर्सडे को। वेडनेसडे को मैंने कहा था मेल के साथ मिलेंगे, लेकिन कल टेस्ट मैच जारी था और एक अनयूजुअल टेस्ट मैच। 3, 2.5 और 2 दिन में टेस्ट मैच खत्म होते हैं हमने देखे। हमने ये भी देखा है कि आखिरी दिन 2 सेशन टीम नहीं टिकती है, वो 2 सेशन में मैच डिसाइड हो जाता है। हमने हर वक्त ये सोचा कि ये वो जमाना ही नहीं है कि पूरा दिन 5वां दिन कोई टीम खेले और टेस्ट मैच बचाए, और होता भी नहीं है। अब अगर कोई टीम 5.5 सेशन खेलती है, 170 ओवर खेलती है और टेस्ट मैच बचाती है, तो ये अनयूजुअल टेस्ट मैच है, ये अनयूजुअल हैपनिंग है। इसमें क्रेडिट उसी टीम को जाता है, उसको नहीं जो जीत नहीं पाई कि उन्हीं ने मैच बनाया। उनने कैसे मैच बनाया? दे वर इन पोजीशन ऑफ विनिंग बट दे वर नॉट अलाउड टू विन। तो पाकिस्तान ने जो क्रिकेट खेली वो बहुत कम देखी जाती है, बहुत कम, ये रियर मामला है। एक जमाने में इंडियन टीम थी जब गवास्कर, वेंगसरकर या विश्वनाथ, महेंद्र अमरनाथ वगैरह थे, तो ये 5वां दिन निकाल लेते थे। और हनी मोहम्मद ने भी अपने वक्त जब 337 की इनिंग खेली तो 3-4 दिन बैटिंग की, और यहां बाबर आजम ने 10 घंटे बैटिंग की। एपिक इनिंग विदाउट डाउट उनकी। और उसके साथ अब्दुल्ला शफीक की बेमिसाल इनिंग। 22 साल के हैं, 5 टेस्ट खेले हैं, वो दिन ब दिन मैच पर नजर आ रहे हैं। रिजवान ने सेंचुरी बनाई और लोगों ने लिखा कि ज्यादातर बाबर आजम और रिजवान ने मैच बचाया, तो मैंने लिखा नहीं, मैंने कहा नहीं, नुमान अली ने जो 18 बॉलें खेली रन बनाए बगैर, उनका भी बराबर कंट्रीब्यूशन है। और फिर लोगों ने वो उठा के अपने नाम से पेस्ट कर दिया। चलिए ठीक, मगर वो समझ गए कि ये 18 बॉलें भी बहुत इंपॉर्टेंट थी जो उनने खेली और मैच बचाया। मैच के बारे में और बात करूंगा, लेकिन आज ज्यादा मेल है आपकी, और ज्यादा मेल का ताल्लुक इसी मैच से है। यहां हिलाल अहमद खान है, ये किरण कुपवारा से कहते हैं कि अब्दुल्ला शफीक का फ्यूचर आपको कैसा दिखता है, कि वो जैसा खेल रहे हैं, जैसा विकेट पे टिकते हैं, जैसा डिफेंस उनका है, अभी तो ही लुक्स अ वेरी ब्राइट प्रोस्पेक्ट। अगर वो फेल हो जाए बीच में तो उनके साथ कंटिन्यू करना है, जो पाकिस्तान में नहीं होता। और आपने साजिद खान का लिखा है कि साजिद खान टॉस करते रहे बॉल, मगर 2 विकेट लिए मैच में। और क्या आपको लगता है कि पाकिस्तान की टीम में लेग स्पिनर होना चाहिए? अगर मेरा शो आप देखते हैं तो सीरीज से पहले से मैं कह रहा हूँ, राइट आर्म लेग स्पिनर चाहिए। यू नीड अ रिस्ट स्पिनर इन द टीम। अब अगर यासिर शाह नहीं है तो शादाब तो खेल सकते हैं, वो बैटिंग भी स्ट्रेंथन हो जाएगी उनसे अगर वो फहीम अशरफ की जगह आ जाते हैं। और वैसे दोनों स्पिनर्स के बारे में पाकिस्तान को सोचना पड़ेगा। और दानिश आफाकी कहते हैं कि बाबर आजम का नॉक वन ऑफ द ग्रेट नॉक्स है रिसेंट टाइम्स का। 4थी इनिंग में हाईएस्ट स्कोर है कैप्टन का। कहाँ रेट करते हैं इस नॉक को? इसको उनकी क्रिकेटिंग लाइफ का हाईएस्ट नॉक, द बेस्ट रेटिंग ही कैन गेट। लेकिन आप 10 घंटे बैटिंग कर रहे हैं और पता है कि मैच हार जाएंगे, 2 विकेट जल्दी गिर गए हैं, और सामने आपके पैट कमिंस हैं, स्टार्क हैं, नेथन लायन है, और एक बहुत बड़ी टीम है, और उसके बाद आप लगे रहें तो डेफिनेटली ये क्रिकेट की तारीख में जो 4थी इनिंग में ग्रेट नॉक्स हैं उनमें से एक होगा। इनने भी अब्दुल्ला शफीक की बात की है, सही बात है कि वो कह रहे हैं कि उन्हें फर्स्ट क्लास मैचेस बिल्कुल ही नहीं खेले हैं और 22 साल के हैं और ऐसा परफॉर्म कर रहे हैं। नाउ ही नीड्स टू बी परसिस्टेंट विद प्लेयर्स को नर्चर किया जाता है टू ब्लॉसम। आसिफ कुपवारा से कहते हैं कि या पूछते हैं कि T20 और वनडे में तो बहुत जबरदस्त शाहीन आफरीदी इफेक्टिव दिखते हैं, क्या टेस्ट क्रिकेट में वो किसी प्लानिंग के बगैर बॉलिंग करते हैं जिसमें एक थॉट आउट प्लान होता है जिससे एग्जीक्यूट करके बॉलर विकेट लेता है? शायद वो अभी उनके सिस्टम में नहीं है। किसी हद तक मैं आपकी बात से इत्तेफाक भी करता हूं कि थ्रू आउट द इनिंग मैंने देखा कि वो ऊपर खिला रहे हैं और यॉर्क करने की या फ्रंट फुट पे मूवमेंट के वेट में बैट्समैन को आउट करने की कोशिश कर रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन शॉर्ट बॉल का अच्छा इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, वो डिफरेंट लेंथ्स का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। ऑफ के बाहर वाइड बॉल भी काम आ जाती है कभी थोड़ी, सारी स्टंप्स पे करना जरूरी नहीं है। हमने मोहम्मद आमिर को देखा, वो बैट में छेद करने की कोशिश करते थे, दौड़ दौड़ के आके सीधा विकेटों पे बॉल और फिर पिटते रहते थे।
शाहीन आफरीदी बेटर इक्विप्ड है उनसे, लेकिन ये बात समझने की है कि वैरायटी की बहुत ज़रूरत है अगर टेस्ट क्रिकेट खेलना है। ये 10 या 4 ओवर का मामला नहीं है। शेख फयाज कहते हैं डिस्पाइट विन और लॉस पाकिस्तान क्रिकेट हैज गेन्ड अ लॉट बाय गेटिंग ऑस्ट्रेलिया टू प्ले अ टेस्ट सीरीज इन पाकिस्तान। तो इससे लगता है उनका फ्यूचर ब्राइट है। डेफिनेटली एक ऑस्ट्रेलिया जैसी बड़ी टीम आई है और कॉम्पिटिटिव मैच हुआ सेकंड टेस्ट, और जब ऑस्ट्रेलिया जैसी बड़ी टीम आए तो सारी दुनिया की नज़रें आपकी तरफ मरकूज होती हैं, तो डेफिनेटली फर्क पड़ेगा उनके क्रिकेट पे। बट जावेद कहते हैं क्या पाकिस्तान इंडिया की तरह स्पिन फ्रेंडली विकेट नहीं बना सकता है मैच जीतने के लिए, और टेस्ट ड्रॉ नहीं होंगे और टेस्ट में नतीजा निकलेगा और उससे बहुत बेहतर टेस्ट क्रिकेट की एडवर्टीजमेंट होगी। बट जावेद आप जो कह रहे हैं कि स्पिन फ्रेंडली विकेट क्यों नहीं बनाते, अब पाकिस्तान का एक मामला सीरियस है। उनके पास जो 2 स्पिनर खेलते हैं वो हाईएस्ट क्वालिटी के दोनों नहीं है। अब वो घबराते हैं कि अगर स्पिन फ्रेंडली विकेट बना लिए और वहां से नेथन लायन चमक गए, और हमने स्वीपसन को जो देखा बॉलिंग करते वो ठीक ठाक बॉलिंग करते हैं, पहले टेस्ट में भी अच्छी बॉलिंग की उन्होंने, तो वो श्योर ही नहीं है कि हम स्पिन फ्रेंडली विकेट बनाएंगे तो हमारे बॉलर अच्छा काम कर पाएंगे, क्योंकि यासिर शाह पहले इंजर्ड थे, फिर आउट ऑफ फॉर्म थे, और आज कहाँ हैं ये नहीं पता है। तो कोई ऐसा स्पिनर नहीं है उनके पास ऑन रडार जिनको वो सिलेक्ट करते हैं जो उस टर्निंग विकेट का फायदा उठा के दूसरी टीम को, ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम को, ये मामूली टीम नहीं है, गिरा सके। इसलिए वो सेफ ऑप्शन ढूंढ रहे हैं कि पहले तो विकेट नॉर्मल बिहेव करे बैटिंग के लिए, और उसके 3 दिन के बाद अगर विकेट कुछ करता है तो नतीजा निकल सकता है। अब जहां विकेटों की आपने बात कही, वहां रमीज ने पिछले दिनों कहा कि हम एमसीजी का क्यूरेटर लाएंगे लाहौर टेस्ट के लिए। वो कर क्या रहे हैं मुझे समझ नहीं आया। उन्हें हर चीज में टांग अड़ाई है, सिलेक्शन में भी, ग्राउंड में भी, स्टेडियम के नाम में भी, प्लेयरों में भी। ये उनका काम नहीं है। और क्या पाकिस्तान में कोई क्यूरेटर विकेट नहीं बना सकता? वहां टेस्ट क्रिकेट नहीं हुई, 4 दिन के मैच तो होते थे, विकेट तो बना सकते हैं अगर आप चाहेंगे विकेट रिस्पॉन्सिव हो। असल में विकेट वो भी नहीं होना चाहिए कि 2.5 दिन में मैच खत्म हो। विकेट ऐसा होता है कि 1-2 दिन ट्रू प्ले करे, फास्ट बॉलर को थोड़ा सपोर्ट करे, 3 दिन के बाद स्पिनर का सपोर्ट करे, और बैट्समैन के लिए भी दुश्वारी बढ़े, और जहां बैट्समैन स्ट्रोक खेलना चाहे वो खेल भी पाए। तो ऐसे विकेट तो वहां प्रोड्यूस होते होंगे ना, लेकिन अब डायरेक्शंस क्या वो देते हैं, और वो हर चीज पे बाहर से लोगों को लाने को तैयार है। जैसे उन्हें ड्रॉप इन विकेट्स का, हम ड्रॉप इन विकेट्स लाएंगे, एक्सपेंसिव काम, मुश्किल काम, बहुत मामला है ड्रॉप इन विकेट्स में। तो इसलिए वो इसको अंग्रेजी में कहते हैं जंपिंग द गन, सोचे बगैर कुछ कह देना। तो ये सवाल आते हैं आपके कराची टेस्ट के बारे में। और कराची टेस्ट के बारे में देखिए, अब टॉस जीता ऑस्ट्रेलिया ने, खुल के बैटिंग की, अच्छे रन बनाए, और पहले दिन बाबर आजम ने जो मिस्टेक की उससे ऑस्ट्रेलिया को बहुत फायदा हुआ। उन्हें स्पिनर्स को कहा लेग के बाहर बॉलिंग करो, हम डिफेंसिव क्रिकेट खेलेंगे। और मैंने उस दिन भी कहा था शाम को कि ऐसे क्रिकेट से ज्यादा चांस है मैच हारने का, जीतने का तो चांस ही नहीं। कि आप मान गए पहले दिन ही कि हमें कुछ नहीं, हम हमारे बॉलर कुछ नहीं कर पाएंगे, वो गलती हो गई। टीम सिलेक्शन में भी गलती हुई, यू हैड टू प्ले रिस्ट स्पिनर, यू नेवर प्लेड इट। और उसके बाद बड़ा स्कोर हुआ। पाकिस्तान का कोलैप्स कैसे हुआ किसी को समझ नहीं आया। 2-3 बॉलें स्टार्क ने ठीक की, सही है, खासकर फवाद आलम की बॉल तो वो भी सही है, लेकिन एकदम टीम टिक ही नहीं पाई, कुछ कर ही नहीं पाई, और टीम को कुछ समझ भी नहीं आया, कुछ समझ नहीं आया। ऑस्ट्रेलिया रैन थ्रू देम 148, और दैट इज वेयर ऑस्ट्रेलिया कमिटेड अ मिस्टेक। वहां ऑस्ट्रेलिया ने अपने हाथ से मैच छोड़ दिया और अपने को नुकसान पहुंचाया। देखिए, जब एक टीम 148 पे आउट हो जाए, वो साइकोलॉजिकली टोटली डेसिमेटेड है, डाउन है, आइडिया नहीं अब क्या करना है, हमें रिकवरी का टाइम नहीं है। अगर आप फॉलो ऑन दे दे, सोचने का टाइम नहीं है। 148 का बैगेज, परेशानी, फेलियर लेके आप फिर आएंगे मैदान में, और आप दूसरी में 250 तक निकल जाएंगे अगर अच्छा भी खेला, क्योंकि पहले आपको वो 400 प्लस रन की लीड कवर करनी है, फिर 150 रन 100 रन खुद बनाने हैं मैच सेफ होने के लिए। ये तीसरी इनिंग में मामला बड़ा डिफिकल्ट होता है,
وہ تیسری اننگ میں نے کہا میکس اور مارس ٹیسٹ میچ اینڈ آسٹریلیا مارڈ دا ٹیسٹ میچ. 97 رن بنانے کے لیے انہوں نے نئی اننگ کھیلی. فار 97 رنس دے پلیڈ این اننگس. یہ سمجھ نہیں آیا, اس لاجک نے ان کو ٹیسٹ جیتنے نہیں دیا. اس کے بعد پاکستان کی ریزسٹنس ٹھیک ہے, لیکن کرکٹ میں سائیکالوجی بڑا رول پلے کرتی ہے. امیڈیٹلی کیا ہوا اس کا اثر بہت رول پلے کرتا ہے آپ کی سائیکی پہ, آپ کے کرکٹ پہ. اور وہاں آسٹریلیا نے ہاتھ سے چھوڑ دیا پاکستان کو. جب وہ 97 رن اور ایک دن رات کا ریسٹ, نیکسٹ ڈے پھر کھیلا 1 گھنٹہ, تو پاکستان کی ٹیم کو ٹائم ملا ٹو ری گروپ اینڈ ریکور. اور پھر جب اسپنر بالنگ کر رہے تھے 5ویں دن آسٹریلیا کے, لیبوشین کو لے لیجئے, باقی قریبی فیلڈرز کو لے لیجئے, وہ ضرورت سے زیادہ قریب تھے بیٹسمین کے. اس سے پریشر نہیں آتا ہے بیٹسمین. اور ہم نے دیکھا کیونکہ جب بیٹ پیڈ آتا ہے وہ تیزی سے آتا ہے, وہ نہیں پکڑ پائے. اگر وہ 1 یا 1.5 فٹ پیچھے ہوتے وہ پکڑ لیتے, ریئیکشن ٹائم زیادہ ملتا. لیکن انہیں سر پہ چڑھا دیے, تو ریئیکشن ٹائم بھی نہیں تھا, تو کیچ ہاتھ میں نہیں آ سکے پلیئر کے. اب آپ دیکھیے رضوان جب وکٹ پہ آئے تو ابھی ڈاما ڈول معاملہ تھا. اگر رضوان آؤٹ ہوتے تو میچ ہار جاتا پاکستان. بابر سیٹ تھے, اور اس کے بعد رضوان نے اپنی آلموسٹ نیچرل گیم کھیلی, رسک کم لیے لیکن شاٹس مارے. اس میں بیٹسمین سروائیو کرتا ہے. اگر آپ 38 بالوں میں 4 رن بنائیں تو آپ 39ویں بال پہ آؤٹ ہو جاتے ہیں. یہ اظہر علی کو سوچنا پڑے گا جو وہ بیٹنگ کرنے آتے ہیں, اور وہ ہے ڈیفینیٹ کینڈیڈیٹ فار LBW. یونس خان نے وہ ان کی مشکل دور کی تھی, فالنگ اوور, ٹانگ پہلے بال سے اس پیریڈ میں. اب یوسف بھی کوچ ہیں بڑے قابل, تو ہی ہیز ٹو اوور کم دیٹ. پھر میں نے کہا نعمان علی نے جو بیٹنگ کی, ایون ساجد خان نے کچھ بالیں نکالی, یہاں ہر بال میٹر کرتی تھی. اور یہاں اگین کمنز مسڈ کیو. 2 اوور کے لیے اسٹارک کو لانا تھا, نئی بال تھی. 2 اوور خود کرنے تھے, نئی بال تھی. ٹرن شرن تو ٹھیک ہے, نعمان علی جیسا بیٹسمین, ساجد خان جیسا بیٹسمین, دے ول بی ہسلڈ بائی پیس, شارٹ لفٹنگ بالز. وہ ٹرائی نہیں. بیچ میں گرین کو لائے 3rd نیو بال سے پہلے, اس کو کہا شارٹ بالنگ کر, وہ اپنے پیر پہ مانتا تھا, 4 ٹپے کھا کے بال کیپر تک پہنچتی تھی. وہ بھی سمجھنے کی پالیسی تھی, جبکہ گرین کو بیچ میں بھی یوز کرنا تھا, جو بالر تھک رہے تھے تب یوز کرنا تھا. تو کمنز وہ نہیں کر پائے جو انہیں کرنا تھا. اور وہ ابھی ریئلائز کرے گا ان کا تھنک ٹینک کہ کہاں کہاں خامی رہ گئی اور کہاں کہاں گرفت میں آیا ہوا میچ ہاتھ سے نکل گیا ان کے. نیتھن لائن نے بہت اچھی بالنگ کی, 2 رن کی ایوریج سے بھی انہیں رن نہیں دیے اور 4 وکٹ لیے ہیں. اور وکٹ میں ٹرن تھا, اور ان کی بال تھوڑی باؤنس کرتی ہے, مگر وہ ٹرن نہیں تھا جو ہم انڈیا میں دیکھتے ہیں, یا جسے ہم ٹرننگ وکٹ کہتے ہیں. اور نیتھن لائن کہیں بھی پورٹنٹ ہو سکتے ہیں, اور پاکستان بھی جانتا ہے. اب ہمیں دیکھنا ہے اگلے میچ میں وکٹ کیسا ہوتا ہے. ڈیسائیڈر ہے, اٹ کین گو ایدر وے. جو جیت گیا وہ سیریز جیت گیا. تو اسی لیے وکٹ کم سے کم ایسا ہو جس سے رزلٹ نکلے, کیونکہ اے ڈران سیریز از اے ڈل سیریز. کتنے بھی ایکسائٹنگ میچ ہو, نو سیریز شوڈ اینڈ ان اے ڈرا. یہاں کچھ اور سوال ہیں. یہ مشتاق لون ترکوانگام شپین سے پوچھتے ہیں کہ ڈیڈ پچز ول کل ٹیسٹ کرکٹ فاسٹر دین T20. کسی حد تک آپ صحیح کہہ رہے ہیں, مگر یو ڈونٹ فائنڈ ڈیڈ پچز دیز ڈیز. ریزلٹ اورینٹڈ پچز ہوتی ہیں اور زیادہ میچوں میں رزلٹ نکلتا ہے. اور اس میں یہ بھی بات ہے کہ زیادہ ٹک کے کھیلنے کی بیٹسمینوں کو عادت نہیں ہے, اس لیے رزلٹ نکلتا ہے. اس میں صرف پچ کا ہی معاملہ نہیں ہے. یہ کل ایک ریئرٹی تھی کہ کوئی ٹیم اتنا لگ کے کھیلے. کچھ لوگ کہتے ہیں کریڈٹ آسٹریلیا کو جاتا ہے. ہاں جاتا ہے, دے کوڈ ناٹ ون دا میچ. لیکن یہ ڈیفینڈ ہوا ہے, اٹس ایز گڈ ایز وننگ اے میچ. بیکاز ان ریسنٹ ہسٹری no team has batted for 5.5 sessions to save a test match. ڈار رمضان کا سوال ہے, اس کا تعلق کرکٹ سے نہیں ہے. یہ کہتے ہیں ایک زمانے میں انڈیا اور پاکستان کی ہاکی ٹیمز بہت اسٹرانگ تھی, سب کچھ جیتتے تھے, دنیا خوف کھاتی تھی. آج کہیں نہیں.
ان کی ہاکی کو ہو کیا گیا؟ دیکھیے انڈیا نے تھوڑا بہت کم بیک کیا ہے، اولمپکس میں برانز میڈل لیا، اور انڈیا کہیں پہلے 7-8 ٹیموں میں رہتا ہے، لیکن پاکستان کی حالت دیکھیے، پچھلے 2 اولمپکس میں کوالیفائی نہیں کیا ہے، ورلڈ کپ تک کوالیفائی نہیں کرتی یہ ٹیم، ان کی ہاکی ختم ہو گئی ہے ٹوٹلی۔ اور یہ دونوں کو جو سیٹ بیک ملا ہاکی میں، یہ ملا جب ایسٹرو ٹرف آیا، پہلے پالی گراس آیا، پھر ایسٹرو ٹرف آیا، اور مونٹریل اولمپکس میں ہم نے دیکھا جب نیوزی لینڈ آف آل ٹیمز اولمپکس جیت گیا گولڈ میڈل، تو انڈیا 8واں آیا یا 9واں ورلڈ چیمپئن تھا انڈیا۔ تو میں نے اسلم شیر خان صاحب سے کچھ سالوں بعد بات کی تھی، وہ بہت امپورٹنٹ پلیئر تھے ورلڈ کپ وننگ ٹیم کے، میں نے کہا آپ لوگوں کو ہوا کیا تب؟ انہوں نے کہا دیکھیے یہ جو ہمیں پالی گراس پہ کھیلنا پڑا تو ہمیں اس کی عادت نہیں تھی، تو ہم ایگزاسٹ ہو جاتے تھے، ہماری ٹانگیں دکھتی تھی، ہماری آدھی ٹیم بیمار ہو گئی 2 میچوں کے بعد، کیونکہ یہ جو سرفیس ہوتا ہے نا یہ ییلڈ نہیں کرتا ہے زیادہ، اور اس میں پاؤں اٹھانے میں تھوڑا زور لگانا پڑتا ہے، گھاس جیسی چیز نہیں ہے، تو اس لیے وہاں سے ڈاؤن فال ہوا۔ لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پاکستان نے ریکور کیا، انہیں 78 کا ورلڈ کپ جیتا، ان نے بامبے میں 82 کا ورلڈ کپ جیتا، ان نے اس کے بعد 90s میں ایک ورلڈ کپ جیتا اسی پہ، لیکن اس کے بعد جو ان کی نیچے سے ٹیم گراؤنڈ لیول سے پیٹرنیج تھی وہ ختم ہوتی گئی ہاکی کی۔ اور ایک چیز یہاں ہمیں ماننی پڑے گی، ہاکی کے سارے رول تبدیل کیے گئے، اور انڈیا اور پاکستان جو ڈومیننٹ فورس تھے ہاکی کے، ان نے کچھ نہیں کیا کہ ہٹے مارو، لمبے سکوپ کرو اور بال کے پیچھے دوڑو، آف سائڈ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، فری فار آل ہے، اور انہیں سارے رول ایکسپٹ کر لیا، کیونکہ جن کے پاس سٹک کی سکل کم تھی وہ اس میں چمک گئے اور انہوں نے میچ جیتنے شروع کیا۔ پھر آسٹریلیا اور ہالینڈ جیسی ٹیموں نے سٹک سکل بھی ڈیولپ کی، تو پھر اب ایک تو سٹیمنا زیادہ، ہٹ اینڈ رن میں اچھے، سکوپ میں اچھے، اور سٹک ورک بھی ہو گیا امپروو ایسٹرو ٹرف پہ، تو دھیرے دھیرے انڈیا اور پاکستان کی کہانی ختم ہونے لگی۔ مدثر رشید میر کہتے ہیں کہ جے اینڈ کے زیادہ پلیئر سال بھر میٹ پہ کھیلتے ہیں، پھر جب رانجی یا باقی میچز کھیلنے باہر جاتے ہیں وہ ٹرف پہ ہوتے ہیں، تو ناکامی کی ایک وجہ یہ بھی ہے ڈیفینیٹلی یہ بھی ہے ایک وجہ، کیونکہ میٹ پہ ٹانگ نکالی مار دیا تو لگ گئی، بالر کے پاس کچھ بھی سپیڈ نہیں ہے تو اٹھا دیا تو آپ کو ڈرا دیا، ٹرف پہ ایسا نہیں ہوتا ہے۔ اور یہ بھی نہیں ہے، لوگ نیچرل ٹرف پہ بھی یہاں کھیلتے ہیں، نیچرل ٹرف جو ہے وہ مس بہیو کرتی ہے، اس سے بیٹنگ میں کچھ ڈر پیدا ہو جاتے ہیں، کچھ پرابلمز ہو جاتی ہیں، کچھ ایشوز ہو جاتے ہیں، کیونکہ کب بال سامنے سے اٹھ جائے گی، کب بال نیچے بیٹھ جائے گی، تو وہ آپ کی بیٹنگ کے ریپرٹوار کا حصہ بن جاتے ہیں، اور بالر کو بھی جو انڈو فائدہ کہیں ملتا ہے وہ سمجھتا ہے میں یہی کر سکتا ہوں، مگر جو اصلی ٹرف ہوتی ہے ویل رولڈ آؤٹ ٹرف، اس پہ نہ یہ بیٹنگ چلتی ہے نہ یہ بالنگ چلتی ہے، یہ ایک معاملہ سیریس ہے۔ اور ہمارے پاس ابھی بھی ایک ٹرف وکٹ ہے، یہ امر سنگھ کلب کا وکٹ، اور کہیں نہیں ٹرف وکٹ ہے۔ داروف کا سوال ہے کہ کیا کوئی ٹینس کورٹ ہے کشمیر میں؟ جہاں یہاں گندن میں ایک ٹینس کورٹ ہے، وہاں ایک ٹورنامنٹ بھی آرگنائز ہوتا ہے، کشمیر اوپن، اسٹیٹ اوپن، سال میں کچھ لوگ کھیلنے جاتے ہیں، تو وہاں ایک ٹینس کورٹ ہے۔ اور یہ کہتے ہیں فٹ بال اور کرکٹ کی تو بہت بات ہوتی ہے، جے اینڈ کے میں کھیلتے بھی نظر آتے ہیں لوگ، کبھی ہاکی بھی یہاں لوگ کھیلتے تھے کیا؟ بالکل کھیلتے تھے، یہاں اندرا گولڈ کپ ہاکی ٹورنامنٹ ہوتا تھا، جس میں اس زمانے کی ٹاپ موسٹ ٹیم انڈین ایئر لائنس، بی ایس ایف اور ویسٹرن ریلوے، نارتھ ایسٹرن ریلوے، اور بیسٹ ٹیمیں آتی تھی انڈیا کی کھیلنے۔ ہم نے یہاں اشوک کمار کو، گووندا کو، گنیش کو، اسلم شیر خان کو، انعام الرحمان کو، سیڈرک پریرا کو، سب کو کھیلتے دیکھا ہے۔ اور یہاں وانڈررز کلب بہت پرانا کلب تھا، خالصہ بلوز اچھا کلب تھا، پھر کاسمس کلب آیا تھا، یہاں کئی کلب تھے ہاکی کے۔ یہ جو پولو گراؤنڈ کا کونا ہے جہاں آپ کو، جہاں ٹیکسی سٹینڈ ہے، اس کے ساتھ والا گراؤنڈ جو تھا وہ ایکسکلوسیولی ہاکی کے لیے تھا، گھاس ہی تھی لیکن بہت مینٹینڈ تھی، ان ایون بالکل نہیں تھی، تو وہاں اچھی ہاکی کھیل سکتے تھے آپ، تو ہاکی کھیلی جاتی تھی۔ پھر ایسٹرو ٹرف کی بات ہوئی، کبھی سنگھ پورہ میں لگے گی، کہیں لگے گی، لیکن آج تک لگی نہیں ایسٹرو ٹرف۔ اور اس ٹرف سے یاد آیا مجھے کہ فٹ بال کے سارے میچ یہاں جو ہے وہ ٹرف پہ ہوتے ہیں،
क्या आपको दिखता है यूरोप में सारी टीमें टर्फ पे खेलती हैं, वहां भी तो सर्दियां होती हैं? नहीं खेलती हैं। ये इट्स बैड फॉर फुटबॉल, टर्फ पे खेलना। इसका बाउंस सेम है। जब आप डिफरेंट ग्राउंड्स में खेलते हैं वहां बाउंस बॉल गिरती है, सेम नहीं है। बॉल की रिकवरी सेम नहीं है। आपके दौड़ने भागने का मामला जो है, कहीं ग्राउंड यील्ड करता है, कहीं बारिश से गीला हो जाता है। ये चीजें जो हैं इसमें एडजस्ट आपको करना होता है। यहाँ एक ही किस्म के मैदान पे खेल रहे हैं, मैट पे दौड़ रहे हैं, एक तो आपकी टांगें खराब हो रही हैं घुटने रिपीटेडली खेलने से, और आप समझ रहे हैं हमने बहुत कमाल कर लिया, हमने ये बनाया और सारे मैच यहीं खेलेंगे। ये अलग बात है, इस पर भी कभी डिस्कशन होगा और कभी फुटबॉल प्लेयर से भी मैं बात करूंगा। और बहुत बहुत शुक्रिया आपका इतने सवाल पूछने के लिए। और आज मैंने कराची टेस्ट की बात की। 21 को अगला टेस्ट मैच होगा, फिर उसकी भी बात होगी। इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज का टेस्ट मैच जारी है, इंडिया और श्रीलंका की वनडे सीरीज होने वाली है, सब पे बात करेंगे। और यूरोपियन फुटबॉल आगे बढ़ रहा है, एटलेटिको मैड्रिड आगे निकल गया, कई एक टीमें हो गई, यूवेंटस कल 3 गोल से हार गया, तो और भी बातें होंगी। और लिवरपूल ने लीड बिल्कुल कम कर दी ईपीएल में सिटी की, तो कहाँ कभी 10 थी, आज तो बिल्कुल कुछ नहीं है, 1 पॉइंट की लीड है। तो इसलिए सब पे बात करेंगे इतवार को। आज आपने इतने सवाल पूछे, बहुत बहुत शुक्रिया। और अगर आप और सवाल पूछना चाहते हैं, यही प्रोग्राम आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल SHQ रेडियो एक्टिव पे, इसी का कमेंट्स में लिखते हैं। थैंक यू।